अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी होस्ट सना राव और आप देख रहे हैं ताज़ा ख़बर। और आज हम लोग आए हैं 8 मार्च वुमेन डे के हवाले से। जो है यहाँ पर जो है बहुत सारी मुख्तलिफ़ शोबे से ताल्लुक़ रखने वाली जो ख़वातीन हैं वो यहाँ पर इकट्ठी हैं, तो उनसे गुफ्तगू करते हैं और पूछते हैं कि आजकल के दौर में हमें ख़वातीन को किस किस मसाइल का सामना करना पड़ रहा है और हम किस किस सिचुएशन से गुज़र रहे हैं और घरों में क्या इशू चल रहे हैं और बाहर उनको क्या इशूज़ होते हैं। तो जैसा कि आज वुमेन डे है तो उसके हवाले से हम ख़वातीन की एक मीटिंग में आए हैं, तो हम उनसे ख़वातीन से मुख्तलिफ़ वजूहात पर बात करते हैं। तो चलते हैं ख़वातीन की तरफ। अच्छा जी, हमारे साथ मौजूद हैं समीना आरजू जो मीडिया से ताल्लुक़ रखती हैं और फ़िक्र अखबार है इनका अपना, तो इनसे भी गपशप करते हैं, वुमेन डे के हवाले से पूछते हैं कि आजकल जो ख़वातीन में क्या चेंजिंग आ रही है, मुझे ये बताएं। बहुत शुक्रिया जी, ये अच्छी बात है। पहले तो मैं इनके शुक्रिया कहूँगी फौजिया शहीना ने जो एहतमाम किया है, यहाँ इनकाद किया है, हम सबको बुलाया है। तो इसी तरह जैसे कि आपी ने कहा है कि आज की औरत जो है वो कल की औरत से बहुत मुख्तलिफ है। जो हमारे ज़माने में था वो हमने किया, जो आज है वो कंप्यूटर है और उसके अलावा ब्यूटिशन है और भी बहुत से वर्क हैं जो कि आज की न्यू जनरेशन करती है। क्योंकि शेक्सपियर ने कहा कि पहली दरसगाह जो है वो माँ की गोद है। अगर माँ की गोद है अच्छी है तो यकीन बच्चा एक दिन बड़ा आदमी बनेगा, उस इनमें कोई कायद बनेगा और कोई इकबाल बनेगा। तो ये तरबियत का ही सारा असर होता है। तो मैं कहूँगी कि हमारी जो माएँ हैं उन्हें तवज्जो करनी चाहिए और बच्चों के मुस्तकबिल के ख्याल करना चाहिए। उन्हें पूरा टाइम देना चाहिए। ये नहीं कि बच्चे के हाथ में मोबाइल पकड़ा दिया और आप काम लग गई, ऐसा नहीं। आज बच्चे ने क्या सीखना है, वही मोबाइल है, फिर उसकी माँ, बच्चे की माँ तो फिर मोबाइल बनी है ना। माँ ने तो तरबियत ना दी, तो माँ की तरबियत ज़रूरी है। बिल्कुल सही बात की है। अच्छा, मुझे कोई आप बताएं, कोई मैसेज देना चाहेंगी आजकल की ख़वातीन या यंग लड़कियों को, जैसे आप मीडिया से ताल्लुक़ रखती हैं, तो उनके हवाले से कोई आप मैसेज देना चाहें लड़कियों को? मैं एक ही मैसेज दूंगी, क्योंकि आजकल जो है ना बेअदबी बहुत है और कामयाबी की पहली सीढ़ी है वो अदब है। आप अदब करें और हर कामयाबी आपके कदम चूमेगी। आप ये बताएं कि आप ब्यूटिशियन की फील्ड से हैं, तो आप ये बताएं कि आप लड़कियों को कोई पैगाम देना चाहेंगी जो घर बैठी हैं, जो बेरोज़गार हैं और अपनी फैमिली को कुछ ना कुछ सपोर्ट करना चाहती हैं। तो आप बताएं कि ब्यूटिशियंस की जो फील्ड है और जो आज हम वुमेन डे के हवाले से एक बात करना चाहेंगे कि हमें क्या मुश्किलात हैं इसमें, इस फील्ड में, जो हमें आगे जो है हम सपोर्ट कर सकें और लोगों को। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, ख़ास तौर फौजिया शहीन का जिसने इकट्ठा किया है हमें इधर। मुश्किलात तो बहुत होती हैं लेकिन अब में साबित कदम रहना चाहिए और ये हमारा ये काम है अपना, ख़ास तौर सैलून का ब्यूटिशियन जो है बहुत मुश्किलात में होती हैं लेकिन फिर भी काम करती हैं। करना चाहिए, मुझे भी बहुत हुई थी लेकिन मैंने फिर भी किया। घर में एक सपोर्ट होती है घर वालों की। सबसे पहले तो मैं फौजिया शाहीन तुम्हारी बहुत मशकूर हूँ कि तुमने मुझे इस अच्छे से प्रोग्राम में बुलाया ख़वातीन डे के हवाले से। मैं समझती हूँ, मेरी नज़र में ख़वातीन एक बहुत बड़ी ताकत रखती हैं और किसी भी माशरे में एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती हैं। एक बच्चा उसकी गोद में आता है और वो उसकी तामीर करती हैं, उसकी तरबियत करती हैं। अगर माँ की गोद बेहतर है तो उस बच्चे को ज़रूर कोई ना कोई मकाम मिलेगा और वो इस माशरे में एक अच्छा मकाम हासिल कर लेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है, आपने इस चीज़ की तरफ सोचा और सबको जमा किया। और जहाँ तक ये बात है वाकई कि ख़वातीन, आज की ख़वातीन पढ़ी लिखी तो हैं लेकिन उनको स्किल भी सीखना चाहिए, क्योंकि स्किल कोई भी हो जिसमें उनको इंटरेस्ट हो वो ज़रूर सीखें। अब ज़माना बदल गया है, पहले हम सिलाई सीखते थे, कढ़ाई सीखते थे, अब ज़माना बदल गया है। अब कंप्यूटर बच्चियाँ सीख रही हैं, स्टैटिक की चीज़ें हैं जो अपने स्किन के मुतल्लिक हैं और इसी तरह ब्यूटिशन्स के हवाले से हैं। तो हमारे ज़माने में ये चीज़ें नहीं थी लेकिन जो हमारे ज़माने में थी वो हमने सीखी। तो ये एक अच्छा एहतमाम किया आपने और मेरा भी यही पैगाम है कि बच्चियों को चाहिए, लड़कियों को चाहिए कि वो पढ़ाई तो करें ही करें लेकिन उसके साथ स्किल ज़रूर सीखें और दुनिया को पता चले कि पाकिस्तान की औरतें किसी से कम नहीं हैं। मैं कॉस्मेटिक कंपनी में एज आ SPO काम कर रही हूँ। इसके अलावा मैंने बहुत मतलब मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने काम किया हुआ है। उस हवाले से मैं कहना चाहूँगी कि लेडीज़ के लिए जो मुश्किलात पेश आती हैं और उनके लिए बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन मैं चाहती हूँ घर वालों को चाहिए कि अपनी फ़ीमेल्स को, लेडीज़ को सपोर्ट करें ताकि उनके अंदर कॉन्फिडेंस आए
اور وہ آگے اپنے گھر والوں کو سپورٹ کر سکے, کسی فیلڈ میں جا کے کوئی اسکل سیکھ سکے تاکہ وہ سپورٹ کر سکے اپنی فیملی کو. تو اس حوالے سے میں چاہتی ہوں کہ اپنے گھر والے جو جینٹس ہیں, مرد ہیں, مطلب اس میں باپ بھی آ جاتے ہیں, بھائی بھی آ جاتے ہیں, تو وہ اپنے بہنوں کو, بیٹیوں کو سپورٹ کریں. ان کو پہلے تو پڑھائی تربیت دیں, اس کے علاوہ ان کو ایسے انسٹیٹیوٹ میں بھیجیں جہاں پہ وہ مطلب پارلر کا یا سلائی کڑھائی کا کچھ بھی ایسا کام سیکھ سکیں. اسکل کوئی ان کے اندر آئے گا تو وہ کانفیڈنس بھی ڈیولپ ہوگا اور اپنے گھر والوں کو بھی سپورٹ کر سکیں گے. اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ جیسے اب مریم نواز نے جو اتنا اچھا ماحول کریٹ کیا ہے, ستھرا پنجاب بنایا ہے, اس کے علاوہ ہماری جو عورتوں کے حقوق کے لیے بہت زیادہ وہ کھڑی ہیں, اور جب ایک عورت تھی پہلے ڈرتی ہوئی باہر نکلتی تھی, لیکن اب جیسے ہی ماحول چینج ہوا ہے اور مریم نواز نے قانون جو ہیں سخت کر دیے ہیں, تو اس کے حوالے سے بتائیں کہ اب تو کوئی مشکل وغیرہ نہیں آتی نا لڑکیوں کو باہر نکلتے ہوئے, آرام سے لڑکیاں باہر نکل جاتی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. جب سے مریم نواز آئی ہیں وہ تو میری بہت مطلب اچھی اور آئیڈیل ہیں. ہم سب ان کو ہی سیکھتے ہیں, ان کو ہی دیکھتے ہیں. تو اس حوالے سے جب سے وہ آئی ہیں نا پاکستان میں, فیمیلز اور لیڈیز اور بھی پروٹیکٹ ہو گئی ہیں اور اسٹرانگ ہو گئی ہیں. بالکل پہلے اسکوٹی لڑکیاں نہیں چلاتی تھیں, وہ اب نا انہوں نے فیمیلز کو اتنا اویئرنیس دیا ہے کہ وہ اسکوٹی چلاتی ہیں, اور اسکوٹی ان کے لیے فیمیل جب سے اسکوٹی چلانے لگی ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ فیمیل جو ہے نا اپنا کام گھر بیٹھے اپنے کام کر سکتی ہیں, اور مشکلات جو ہے نا ان کے لیے بالکل ختم ہو چکی ہیں. پہلے مردوں کا ویٹ کرتے تھے دودھ دہی کے لیے, اب ہم مردوں کا ویٹ نہیں کرتے, اب ہم خود جا کر اسکوٹی چلا کر جو ہے ہم دودھ دہی ہر چیز اپنا گھر کا چھوٹا موٹا کام بھی کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اسکوٹی چلا کر ہم اپنے بچوں کو بھی ہاسپٹل لے کر جا رہے ہیں, سارا کام اپنا خود کر رہے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت اچھی بات ہوتی ہے. اور پہلے جیسا کہ پہلے بھی ہم نے انٹرویو کے آغاز میں کہا کہ پہلے صرف سلائی, دھاگا اور سوئی یہ چیزیں ہوتی تھیں, لیکن اب عورت جہاز تک چلا رہی ہے. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں دانش جو میڈیا آرٹسٹ ہیں اور میک اپ بہت زبردست کرتے ہیں. میک اپ آرٹسٹ اور میڈیا آرٹسٹ دونوں کہا جا سکتا ہے. تو وومن ڈے کے حوالے سے ان سے بھی بات چیت کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. دس از می دانش حسین, میڈیا میک اپ آرٹسٹ, اور آج میرے سیلون میں وومنس ڈے کے لیے سیرمنی تھی جس میں بہت سی خواتین آئیں, انہوں نے شرکت کی, اور میم ثنا راؤ بھی آئیں, میم فوزیہ شاہین جنہوں نے یہ سب مطلب ارینج کیا اور سب کو بلایا. تو وومنس ڈے کے لحاظ سے میں یہ میسیج دینا چاہوں گا کہ وومنس کو سب سے پہلے تو یہ کہ آج کل کی وومنس جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہے, اور یہ بہت اچھی بات ہے کہ وومنس انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہیں, اور وومنس میں اتنی سکلز ہونی چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو خود ایک معاشرے میں سروائیو کرنے کے لیے اپنے آپ کو خود بلڈ کر سکیں, اور ان کو مطلب کسی اور سہارے کی ضرورت نہ ہو, کیونکہ ایک عورت ہے, اس نے اس معاشرے میں بھی نکلنا ہے اور بہت سے انسانوں کو, بہت سے مردوں کو فیس کرنا ہے. تو ایک عورت کو اتنا بلڈ ہونا چاہیے, اتنا اپنے آپ میں کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ وہ اس معاشرے میں ایزیلی سروائیو کر سکیں اور اسے کسی اور سہارے کی ضرورت نہ پڑے. اس لحاظ سے ہم لوگ ایک اور بات بھی کرنا چاہیں گے کہ کیونکہ میرے سیلون میں ہی یہ سرمنی منعقد کی گئی تھی, تو اس لحاظ سے جو لوگ یہاں پہ آئے ہیں ان کو یہ پیکیج دیا جائے گا کہ ان کے ریفرنس سے جتنے بھی لوگ آئیں گے جو ڈیزرونگ بچیاں ہیں, جو اس معاشرے میں اسٹینڈ لینے کے لیے, اپنے آپ کو بلڈ کرنے کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہیں, جو ڈیزرونگ ہیں, پے نہیں کر سکتی, ہم لوگ ان کو فری آف کاسٹ جو ہے وہ بیوٹیشین کورس جو ہے وہ سکھائیں گے, اور اگر کوئی جاب کرنا چاہتا ہے تو اس کو بھی ہم لوگ بہت اچھی سیلری پہ جاب دیں گے تاکہ وہ اس معاشرے میں سروائیو کر سکیں. بالکل, میں یہ کہتی ہوں کہ جو ہماری جو بیوٹیشین کی فیلڈ ہے, بیوٹیشین کی فیلڈ ایک ہاتھ کا ہنر ہے, تو یہ سمجھو آپ کے آخری ٹائم تک آپ کے ساتھ ہے. ڈیفینیٹلی یہ اس طرح کا کام ہے جو کبھی بھی کم نہیں ہوتا, جو کبھی بھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کام میں کہ مطلب اگر ہمیں یہ کام آتا ہے اور ہم گھر میں فری بیٹھے ہوئے ہیں, اگر یہ کام آتا ہے تو آپ باہر نکلیں, آپ اس کام سے کمائیں, اور آپ بہت اچھا کما سکتے ہیں. جب آپ ارن کریں گے تو اس سے بڑھ کے اور کیا ہے کہ آپ انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے. اور وومنس کا یہ ہے کہ بیوٹیشین کا کام اتنا اچھا ہے اور یہ ڈے بائی ڈے بڑھتا جا رہا ہے, اس کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے. دیکھیں لوگوں کے گھروں میں اگر کچھ کرنے کے پیسے نہیں بھی ہیں نا, پھر بھی انہوں نے سیلون ضرور جانا ہے ایک دوسرے کی دیکھا دکھائی میں. تو جب وہ یہ کام کریں گی, سیکھیں گی, تو ان کے پاس بہت سے لوگ آئیں گے اور وہ ایک بہترین روزگار ارن کر سکتی ہیں. بالکل, پہلے ایک تھا کہ خالی ایک بیوٹیشین تھیں, اب ہماری فیلڈ میں ایستھیٹک آ گیا ہے, ٹھیک ہے, ڈرماٹولوجسٹ ہیں. تو جس طرح ایک ہوتا ہے کہ آگے سے آگے ڈیولپ ہو رہا ہے چیز نا, ہم لوگ ڈیولپ کر رہے ہیں, تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ ایک اسکن کے جو ہے ماسٹر بن چکے ہوتے ہیں. جو بیوٹیشینز ہوتی ہیں وہ اسکن کی ماسٹر بن چکی ہوتی ہیں. اچھا, کوئی حکومت کی طرف سے کوئی اپیل اگر آپ لوگ آج وومن ڈے کے حوالے سے بیوٹیشینز کے حقوق کے لیے اگر آپ کچھ بولنا چاہیں گے تو؟ بیوٹیشینز کے حقوق کے لیے میں صرف یہی کہوں گا کہ پلیز کاسمیٹکس کو تھوڑا
थोड़ा सा चीप कर दें, थोड़ा सा सस्ता कर दें, क्योंकि हमारी पंजाब गवर्नमेंट ने बहुत बहुत कॉस्टली कर दिया है। तो इतने में जो गरीब हैं, मतलब गरीब लोग हैं या मतलब हम जैसे भी मतलब कि गरीबे हो जाते हैं, तो उसमें मतलब कि हम लोग नहीं अफोर्ड कर सकते और आगे क्लाइंट जो है वो इतने पे नहीं कर रहा होता। तो काइंडली जो प्रोडक्ट हैं, कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट हैं, इसको थोड़ा सा चीप किया जाए ताकि हर बंदा इसको इजीली अफोर्ड कर सके और इजीली अफोर्ड करके आगे अर्न कर सके। हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि हमने देखा है दानिश कि हर मोहल्ले में एक सैलून ज़रूर होता है, डेफिनेटली होता है। ट्रेंड हो गया, हर गली में हर गली की नुक्कड़ पे कोई ना कोई सैलून ज़रूर होता है। लेकिन ये बात तो है कि हर लड़की जो है थोड़ा बहुत जो है अपने घर को सपोर्ट करने के लिए मोहल्ले में बैठी है। कोई एक इवन कि मैंने ये देखा है कि कोई शीशा लेके और एक सोफ़ा लेकर बैठी है, यानी वो सपोर्ट कर रही है अपनी फैमिली को ना। तो ये एक हुनर के, एक लेडीज़ के हाथ में जो हुनर है उसको लेकर जो है वो कर रही है। तो उसमें ये बहुत सारी मैंने मुश्किलात देखी हैं। मैं हुकूमत से भी अपील करना चाहूँगी कि अगर उसने बैनर लगा दिया या कोई बोर्ड लगा दिया तो उसके मीटर को जो है कमर्शियल कर देते हैं। यही बात मैं आपको करना चाहूँगा कि देखें, अगर एक औरत अपने घर में एक शीशा और एक चेयर से स्टार्ट कर रही है तो इससे बड़ी बात क्या है कि वो रिज़्क़ हलाल कमा रही है। तो इसलिए पंजाब गवर्नमेंट को भी हमारे साथ थोड़ा सा ताउन करना चाहिए कि जो लड़कियाँ, जो बच्चियाँ अपने सैलून्स घर में चला रही हैं, अपने घर को सपोर्ट कर रही हैं, तो वहाँ पे उनको ये चाहिए कि उनके टैक्स ना लगाए जाएं, उनके जो बिजली के मीटर्स होते हैं उनको फ़ौरन से कमर्शियल कर दिया जाता है, कॉस्मेटिक्स महंगा कर दिया जाता है और वो बेचारियों को बहुत सी हर्डल्स को फेस करना पड़ता है। तो मेरी यही अपील है कि मतलब इस तरह से काम करना चाहिए कि जो इस तरह के लोग हैं, जो बच्चियाँ अपने घरों को सपोर्ट कर रही हैं, अपनी पूरी फैमिलीज़ को साथ लेके चल रही हैं, उनको भी काफ़ी हद तक रिलीफ देना चाहिए और इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों पर टैक्स नहीं लगाना चाहिए। बिल्कुल। और दूसरी बात ये है कि मैंने ऐसी भी देखे हैं कि बच्चियाँ सीख लेती हैं, जैसे आपसे सीख कर चली गई, जिनके पेरेंट्स नहीं हैं, जिनके बेवा औरतें हैं, वो सीख गई कि दानिश हमें सिखा दो, अल्लाह के नाम पर जो है एक आप सिखा देते हैं। तो उनको अपने सैलून खोलने के लिए भी उनके पास जो है ड्यूज़ नहीं होते। तो वो भी मैं हुकूमत पंजाब से जो अपील करना चाहूँगी कि ऐसी ख़वातीन को भी जो है आप लोग सपोर्ट करें कि उनको चेयर्स दे दें या कोई ऐसी उनका सैलून छोटी लेवल पर जो है हम बना कर दे सकते हैं। तो आज वुमेन डे के हवाले से जो है हमारी हुकूमत पंजाब से अपील है, मरीम नवाज़ से हमारी अपील है कि ऐसी बच्चियाँ और ऐसी जो ख़वातीन हैं वो उनको सपोर्ट करें, उनके सैलून्स के लिए कोई ऐसी तंजीम बनाएं कि वो जैसे अब हम लोगों ने, वैसे मरीम नवाज़ बहुत ज़्यादा ख़वातीन के हकूक़ के लिए जो है बातचीत कर रही है और बड़ी सपोर्ट कर रही है उनको बहुत ज़्यादा, इवन कि अब उनको स्कूटी वगैरह भी दे रही है। तो इसी तरह अगर कोई भी ऐसी ख़वातीन या कोई ऐसी लड़की है जो अपने घर में कमाना चाहती है तो उनको थोड़ा बहुत सपोर्ट लाजमी करें। बिल्कुल सपोर्ट करना चाहिए ताकि वो लोग भी इस माशरे में अपना कुछ अर्न कर सकें, अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकें और रिज़्क़ हलाल कमा सकें। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इसके बाद जो है हम स्पेशल जो आज जितना भी सरमनी हुई है वुमेन डे के हवाले से, तो हमारी बहुत अच्छी जो हैं, बहुत यानी कि वो औरतों के हकूक़ के लिए भी बहुत ज़्यादा हमेशा शाना बशाना औरतों के साथ खड़ी रहती हैं और सोशल मीडिया पर भी बहुत ज़्यादा जो है आजकल बहुत इन है। तो हम चलते हैं फौजिया शाहीन की तरफ, फौजिया शाहीन से भी बातचीत करते हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं द लेजेंड सुपरस्टार फौजिया शाहीन, उनसे भी बातचीत करते हैं वुमेन डे के हवाले से, जिन्होंने इतनी अच्छी जो है सरमनी जो है अरेंज करवाई और ख़वातीन के लिए जो है इतना ये सब कुछ आज जो सेमिनार था वो अरेंज करवाया। तो हम भी उनसे जानते हैं ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से ये क्या स्पीच देना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। जैसे कि आप मुझे जानते हैं, मेरा नाम फौजिया शाहीन है। मैं एक मेडिकल एम्प्लॉय हूँ और शोबिस से भी मेरा ताल्लुक़ है और ब्यूटिशन से तो बहुत गहरा ताल्लुक़ है। खून के रिश्ते भी अलग हैं, ब्यूटिशन से ज़्यादा मेरा ताल्लुक़ है। तो आज मैं 8 मार्च के बारे से ये कहना चाहूँगी कि मैंने अपनी जितनी भी फ्रेंड थी सबको इनवाइट किया था कि आज 8 मार्च है, पूरे वर्ल्ड में वुमेन डे मनाया जा रहा है, तो हमारे पाकिस्तान की ख़वातीन क्यों पीछे रहें, हमारी मुल्तान की ख़वातीन क्यों पीछे रहें। तो उनको आना चाहिए था क्योंकि आज आपका दिन था और आज आपका दिन था तो आपको आना चाहिए था। कुछ लोगों के जो है मियाँओं ने रोक दिया कि उनको अपनी पड़ गई कि शायद आज औरत मार्च होने जा रहे हैं, हमने रोड पे कोई जुलूस निकालना है, पता नहीं डंडे लेके निकलना है अपने मर्दों के पीछे। बिल्कुल भी ऐसी बात नहीं है। आज हमने बड़ा पुरअज़्म सेमिनार किया यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हैं कि हर फील्ड से, हर शोबे से ख़वातीन आई हुई थी और माशाल्लाह से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा। और आज मैं एक मौजूद हूँ दानिश के सैलून पे, इंस्टीट्यूट पे। जैसे कि पता है आपको कि आज 8 मार्च है, तो
عورتوں کے اسکل کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے. عورت سب سے پہلے بیٹی ہے, اس کے بعد بہن ہے, اس کے بعد وہ بیوی ہے, اس کے بعد وہ ماں ہے, اور اس کے بعد بہت سے رشتے آ جاتے ہیں. لیکن عورت سب سے پہلے عورت ہے. جیسے وہ پیدا ہوتی ہے تو عورت کے حقوق تو پیدا ہوتے ہی شروع ہو جاتے ہیں, جو کہ ہم اپنے معاشرے میں بہت کم دے پاتے ہیں. ہم باتیں تو کرتے ہیں آؤٹ آف کنٹری کی طرح کہ یورپ کی طرح ہمیں بننا چاہیے, ہونے چاہیے, تو کیا ہم اپنے بہن کو, بیٹی کو, ماں کو حقوق دے رہے ہیں؟ بیوی کو نہیں دے رہے نا, ہمیں دینے چاہیے. تو باقی رہ گئی 8 مارچ کے حوالے سے, آج اب سب خواتین کو شامل ہونا چاہیے تھا اپنے حقوق کے لیے, اپنی جنگ کے لیے. اگر آپ اپنے گھروں سے نہیں نکلیں گے اپنے حقوق کے لیے تو پھر دوسرے کیا سوچیں گے آپ کے بارے میں؟ تو مجھے بڑا دکھ ہوا ہے. تو میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گی, دکھ ضرور ہوا ہے لیکن میرا ارادہ جو ہے نا وہ پختہ ہے اور پرعزم ہے. اور جیسے کہ میں ایک تنظیم چلا رہی ہوں, حکومت سے منظور شدہ میری تنظیم ہے آرٹسٹ ایسوسی ایشن, جو گزشتہ 11 سالوں سے میں چلا رہی ہوں, اور میں جنرل سیکرٹری ہوں ایز اے. تو میں چاہتی تھی کہ بیوٹیشن کی بھی تنظیم جو ہے وہ رجسٹر ہو, اور اکثر دیکھا گیا ہے کہ رکشا ڈرائیوروں کی تنظیم رجسٹر ہے, سویپر کی تنظیم رجسٹر ہے, میڈیکل کی تنظیم رجسٹر ہے, اخبار یونین بھی صحافیوں کی موجود ہے. تو اسی طرح بیوٹیشن کی بھی تنظیم رجسٹر ہونی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بیوٹی پارلر کا تو کام سیکھ لیتے ہیں, لیکن جو ہے ان کو آگے جو مشکلات درپیش ہوتے ہیں اس کے لیے ہمیں رجسٹر ہونا بہت ضروری ہے. تو میں چاہوں گی کہ عورتوں کو اپنے حقوق کے لیے, خاص طور پہ بیوٹیشن کو اپنے حقوق کے لیے آنا چاہیے تھا. جب آپ آئی نہیں ہیں تو آپ کے حق کی بات کون کرے گا؟ ہر بندہ فوزیہ شاہین نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, میں بڑی شکر گزار ہوں ثنا راؤ کی کہ وہ بہت اپنا قیمتی ٹائم نکال کے آئی ہیں, اور بہت سی ایسی چیزیں جو یہاں پہ آ کے ڈسکس ہوئی ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں اتحاد, اتفاق اور پیار چاہیے, جو ہمارے میں نہیں ہے, معذرت کے ساتھ. تو آج 8 مارچ کا دن ہے, آپ لوگوں کے حقوق کا دن تھا, اور آپ لوگ ہی تشریف نہیں لے کے آئی, لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, آباد رکھے, اور میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ. اچھا میڈم, ہمیں یہ بتائیں کہ جیسے آپ بیوٹیشنس کے حقوق کے لیے بات چیت کر رہی ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں کیا حقوق بیوٹیشنس کے لیے آپ ہمیں سروائیو کر سکتی ہیں؟ ہم حکومت سے کیا ایک اپیل جو ہم کرنا چاہیں گے؟ بہت ساری خواتین ہیں جو اپنے آنے جانے کی وجہ سے بھی تنگ ہیں, جیسے مریم نواز اسکوٹی نکال رہی ہیں, تو ایسی بھی لڑکیاں ہیں جن کو کنوینس کا بہت زیادہ ایشو بنتا ہے, تو اس کے حوالے سے بھی کوئی بات چیت؟ میری چیف منسٹر صاحبہ سے اپیل ہے کہ جتنی بھی ہماری بیوٹیشن ہیں, جتنی بھی ہماری اسٹوڈنٹ ہیں, جتنی بھی ہماری اسکل پرسن لیڈیز ہیں, ان کے لیے ایک خاص پیکج بنایا جائے. خاص طور پہ بیوٹیشن کے لیے ان کو کنوینس کا بڑا ایشو ہوتا ہے, ان کو اسکوٹیاں دی جائیں. جس طرح اسٹوڈنٹ کے لیے مسٹ ہے BZU کے اسٹوڈنٹ کے لیے, اسی طرح ہمارے بیوٹیشن کے لیے بھی اسکوٹیاں اسپیشل ایک کوٹا بنائیں, اور میری بہنوں کو اسکوٹیاں ضرور دی جائیں. میری حکومت پاکستان سے یہ اپیل ہے, خاص طور پہ میڈم مریم نواز سے اپیل ہے. جب سے آپ آئی ہیں تو عورتوں میں تحفظ بہت بڑھ گیا ہے. عورت اپنے جو ہے نا معاشرے میں جو ہے وہ مقام رکھتی ہے جو رکھنا چاہیے تھا. وہ روڈ پہ اب نکلتی ہے تو ان کو سیفٹی کا ڈر خوف نہیں ہوتا. تو میری آپ سے ایک اپیل ہے, ہمبل اپیل ہے, کہ میری جو جتنی بھی بیوٹیشن ہیں ان کو آپ سکوٹیاں ضرور دیں, ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوگی. یہاں پر جو جتنی بھی آج خواتین اکٹھی ہوئی ہیں اپنے اپنے حقوق کے لیے, تو آج سب لوگوں کا, ان لوگوں کا بھی بہت شکریہ. یہ لوگ آئی ہیں, اپنے حقوق کے لیے لڑ رہی ہیں, بات چیت کر رہی ہیں. تو رہتی دنیا تک آباد اور شاد رہے ہمارا پاکستان زندہ باد. تو میرا پروگرام وومن ڈے کے حوالے سے آپ کو کیسا لگا ہے مجھے ضرور بتائیے گا. لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنی اور ثنا راؤ کو اجازت دیجیے. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.